इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इस लाइन को दिन में न जाने कितनी बार पढ़ते हैं, मगर क्या सिर्फ पढ़ रहे हैं या इससे कुछ सीख भी ले रहे हैं? क्योंकि हम इसको बार बार रिसाइट इसीलिए करते हैं ना कि इस लाइन को जब हमें ज़रूरत पड़े तब हम जी सकें। चलिए देखते हैं इसका मतलब क्या होता है। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। हम आपकी ही इबादत करते हैं और आपसे ही मदद मांगते हैं। अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि जिनकी हम इबादत कर रहे हैं हम उन्हीं की सिर्फ मदद मांग रहे हैं। मदद कब चाहिए होती है हमको? मदद की ज़रूरत हमें तब होती है जब हम पे कोई परेशानी पेश आती है। मगर ध्यान दीजिएगा, जब हम पे कोई परेशानी पेश आती है तो क्योंकि हमारी पेशानी पे परेशानी बैठ जाती है और हमारी रूह जो होती है वो गायब हो जाती है, तो उस टाइम क्या हमें याद रहता है कि हमें उनसे मदद मांगनी है, या सिर्फ कहने के लिए ये लाइन रह गई है, हमने इसको अपनी ज़िंदगी में उतारा नहीं है। ये सिर्फ हम रिसाइट कर रहे हैं, ये सिर्फ हम पढ़ रहे हैं, मगर हमने इसको अपने अमल में नहीं लाया है। कहते हैं ना, अमल से बनती है ज़िंदगी, जन्नत भी और जहन्नुम भी। तो फिर अब देखते हैं कि जब हम पे कोई परेशानी वाक़ई होती है, कोई परेशानी हम पर आती है, तब हम क्या करते हैं। देखिए, जब आप पे परेशानी आती है तो जिस्म में आप उतर जाते हैं। परेशानी यूजुअली जिस्मानी तौर पे ही आपको आती है। आपके जिस्म को कोई तकलीफ हो गई, आपसे रिलेटेड लोगों के जिस्म को कोई तकलीफ हो गई, आपके माल को कोई तकलीफ हो गई, आपके किसी चीज़ में कोई नुकसान हो गया, तो उस टाइम क्या होता है, हमें सिर्फ और सिर्फ वो तकलीफ दिखाई देती है और उस टाइम हम अपनी रूहानियत से निकल के जिस्म में आ जाते हैं। जैसे ही आप अपनी रूहानियत से निकल के जिस्म में आए हैं तो रूह का कनेक्शन उन रूहों के रब से है ना, जिस्म का कनेक्शन नहीं है। रूह का कनेक्शन उन रूहों के रब से है। एज लॉन्ग एज आप अपने आप को रूह मान रहे हैं तो आप उनसे कनेक्टेड हैं। जैसे ही आप अपने आप को जिस्म मानना शुरू करते हैं वो कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो जब हम पे कोई परेशानी आई या हमारे साथ जुड़े हुए लोगों पे कोई परेशानी आई तो हमने क्या किया? हमने अपने ईमान को डगमगा दिया, क्योंकि हम जिस्म में उतर आए, हमें सिर्फ और सिर्फ वो तकलीफ दिख रही है, हमें उन पे भरोसा नहीं है, हमारा भरोसा डगमगा गया है। उल्टा हम उन्हें कोसना शुरू कर देते हैं कि वो हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, हमने तो कभी किसी के साथ गलत नहीं किया। बहुत गहरे गहरे राज हैं आपके साथ। जो कुछ हो रहा है उसके पीछे बहुत गहरे गहरे राज हैं, इतने गहरे गहरे कि अगर समझ गए ना, राय बराबर भी गिला शिकवा नहीं होगा, भले ही तुम्हारे पास उस टाइम खाने को ना हो, तब भी आपको गिला शिकवा नहीं होगा अगर वो राज को आप समझ गए तो क्या होता है, क्योंकि हम जिस्म में उतर जाते हैं तो हम अपने, क्योंकि रूहों के रब से मांगती है मदद, मगर यहाँ पर क्या है, हम जिस्म में उतर आए हैं तो हम अपने हमजिन्सों के पास दौड़ते हैं। कितनी ज़्यादा गलत गलत चीज़ों में इंटेंगल हो जाते हैं। चलो यहाँ चलते हैं, इनसे हमें शिफात हो जाएगी। लगता है किसी ने कुछ कर दिया है हम पर, चलो वहाँ चलते हैं। किसी का नाम स्पेसिफाई नहीं करेंगे हम। ऐसे बहुत सारे आपके हमजिन्स हैं जो अपनी अपनी दुकानें चला रहे हैं झाड़ फूंक के नाम पर, न जाने किस किस नाम पर। हम उनकी तरफ दौड़ जाते हैं। सोचिए,
جب ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے تو ہم نے تو اس کا مطلب ہی الٹ دیا نا. ہم نے ان سے کہاں مدد مانگی؟ ہم جنسوں کی طرف بھاگے نا. اور ہم جنسوں کی طرف ہم اسی لیے بھاگیں کیونکہ ہم اپنی روح سے اتر کے جسم میں آ گئے. جسم کو جسم کھینچتا ہے، روح روحوں کے رب کی طرف کھینچتی ہے. اگر زندگی میں کوئی پریشانی آ رہی ہے تو کیا کرنا ہے؟ اس ٹائم اپنی روحانیت میں آ جانا ہے. قطعی غلطی مت کرنا جسم میں اترنے کی. آپ کی روح کی آٹ و فضیلت سے اگر آپ لبریز ہو جائیں گے، اگر آپ بھر جائیں گے تو ویسے ہی آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہونے لگیں گی. اور یہ جو ہمارے اعمال نامے کھلتے ہیں نا، جو ہمارے سامنے پیش ہوتے ہیں پریشانی کے نام پر، اس کو کاٹنے کی جو طاقت ہے وہ آپ کے سامنے، آپ کے پاس آ جائے گی. تو ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ ان سے ہی مدد مانگے گا. مگر جب یہ اس میں اتر جاتا ہے نا تو اپنے ہم جنسوں کی طرف دوڑتا ہے، اور وہ شرک ہوتا ہے، گناہ ہوتا ہے. جب ہم نے کہہ دیا کہ ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں اور آپ سے مدد مانگتے ہیں تو ہم نے اس کی لاج کہاں رکھی؟ جب ہم پہ پریشانی آئی تو ہم نے ان سے مدد نہیں مانگی، وہ تو بھول گئے ہم ان کو. کہنے ماتر، کہتے نہیں ہے وہ طوطا ہوتا ہے جس کو بولنے کی رٹنے کی عادت ہوتی ہے، بس طوطے مثل ہم نے اس چیز کو یوز کیا. مگر اگر آپ پختہ ایمان والے ہیں تو آپ کا ایمان نہیں ہلے گا. آپ اپنے ہم جنسوں کی طرف نہیں دوڑیں گے، مگر اس پریشانی کے وقت میں تنہائی میں بیٹھ کر اپنی روحانیت میں اتر کر اپنی روحوں کے رب سے مدد مانگیں گے. یہ مدد مانگی کیسے جائے گی؟ کوئی بھی پریشانی چل رہی ہے آپ کی زندگی میں، تھوڑی دیر کے لیے ڈسکنیکٹ ہوئیے اپنے ہم جنسوں کے پاس سے، اکیلے تنہائی میں جا کے بیٹھ جائیے اور غور کریے اپنی پیشانی کی طرف. یہ جگہ جو سجدے میں جاتی ہے، یہاں پر ہماری روح موجود ہوتی ہے. اپنی روح کو محسوس کریے. روح آپ کی ایک نقطے کے برابر ہے. کہتے نہیں، ایک نقطے کی بات ہے خدا سے جدا بن جاتا ہے. آپ کی روح جو ہے وہ ایک نقطہ ہے. تو یہاں پر آپ ایک نقطہ، ایک پوائنٹ آف لائٹ محسوس کریں گے جو کہ وائٹ کلر کی ہوگی، چمکتی ہوئی. اور اپنی چیسٹ، سر کے اوپر آپ محسوس کریں گے ایک بڑا نقطہ ہے، ایک بڑی لائٹ ہے گولڈن کلر کی. اور اس گولڈن کلر کی لائٹ سے رحمتیں، برکتیں اس سفید رنگ کی لائٹ پر نازل ہو رہی ہیں. اس ٹائم اگر آپ کو سکون کی ضرورت ہے تو آپ محسوس کریں گے کہ اس گولڈن لائٹ سے لائٹ نکل کر کے، ریزز نکل کر کے اس چھوٹی سفید لائٹ میں بھر رہی ہے اور ہمارے اندر سکون بھرتا جا رہا ہے. اسے محسوس کرنا ہے. اگر آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت ہے، آپ کو پیار کی ضرورت ہے، لوگ آج کل بہت کڑوا بولتے ہیں، پیار نہیں مل رہا ہے، آپ کو محسوس کرنا ہے اس روح کو بھیجنے والے وہی ہیں. اس گولڈن لائٹ سے، اس بڑے نقطۂ نور سے مجھ چھوٹے نقطۂ نور پر محبت کی رحمتیں، برکتیں آ رہی ہیں. اسی طریقے سے اپنے آپ کو بھرنا ہے.